हम तो बड़े खुश हो रहे हैं क्योंकि आप ख़ास करके ये चैनल आप जो किसानों के लिए और युवाओं के लिए जब पर आपकी सोच है और आप उसी लाइन पर काम कर रहे हैं कि आपका चैनल बहुत कामयाब होगा और ये ये दुनिया को फ़ायदा पहुंचाने वाला चैनल है, क्योंकि ये युवा जो हैं ये पूरी दुनिया में हैं। ये इनकी ज़रूरत है कि वो अच्छे रास्ते उनको दिखाए जाएं और वो चलने लगें, क्योंकि ये चैनल जो आपका हम देख रहे हैं, हमारे पास कोई गिनती नहीं कितने चैनल यहाँ आए हैं, बहुत चैनल यहाँ आए हैं भाई, ये समझ लिए फ्रांस तक से आए हैं और क्या इससे ज़्यादा हो सकता है। तो ये आपका चैनल जो है ख़ास करके किसानों के लिए, युवाओं के लिए है, तो ये बहुत कामयाब होगा। नमस्कार, आप आईपा देख रहे हैं, यानी ऑल इंडिया प्रोग्रेसिव पॉलिटिक्स एसोसिएशन। आईपा का एक ही मकसद है कि हम प्रगतिशील राजनीति को बढ़ावा दें, जाति और धर्म से उठकर मुद्दों की बात करें। हम यहाँ कवरेज के लिए निकले हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, कई सारे विभिन्न लोगों से बात कर रहे हैं, किसानों से बात कर रहे हैं। और आज हमें एक ऐसे शख्सियत से मिलने का मौका मिला, या सौभाग्य कह लूँ मैं, जिन्हें पद्मश्री से नवाजा गया है। 2008 में इन्हें पद्मश्री मिला था। पद्मश्री कलीमुल्लाह खान जी हैं। आइए हम इनसे जानते हैं कि इनकी करियर की शुरुआत कैसे हुई, इन्होंने क्या क्या कार्य किए हैं। आपको बताते चले कि जब मैं यहाँ आया तो स्तब्ध रह गया, इतने बड़े बगीचे देखे, ऐसे ऐसे कारनामे इन्होंने किए हैं। एक ऐसा पेड़ हमें मिला जिसमें 360 से ज़्यादा वैरायटी के आम वहाँ पे हैं। इन्होंने आम से कुछ खून भी निकाले जो कि हमारे और आपके खून के कई सारे कैरेक्टरिस्टिक से मैच करते हैं। अब ये केलों पर शोध कर रहे हैं। कई सारे जगह से इन्हें ऑफ़र मिले कि आप यहाँ पर आकर नौकरी कीजिए, शोध कीजिए, लेकिन इन्होंने वतन के वास्ते, लोगों के हित के लिए मना कर दिया, सबको ठुकरा दिया। और आज 80 से ज़्यादा इनकी उम्र है, लेकिन अभी भी ये लगे पड़े हैं, केलों पर स्टडी कर रहे हैं, आमों पर स्टडी कर रहे हैं, लोगों की भलाई के लिए अभी भी काम कर रहे हैं। 26 जनवरी का दिन है, आज गणतंत्र दिवस है। आज हम इनके निवास पर आए तो पता चला कि इन्हें कहीं लखनऊ में निमंत्रण मिला था, जो कि लाजमी भी है। और फिर हमने थोड़ा इंतज़ार किया, आज सर आए और इन्होंने बहुत ही व्यस्त शेड्यूल से हमें थोड़ा सा वक्त दिया है जिससे हम बात कर सकें। आप सर, बहुत धन्यवाद आपका हमें समय देने के लिए और हमसे बात करने के लिए। आप शुरू कर सकते हैं, आप अपनी बताइए। क्या आप कुछ कहाँ से शुरू करें? आप अपने, मैं चाहता हूं कि आप बताइए कि किस तरीके से आपने शुरुआत की थी। आप बता रहे थे ना कि बंजर ज़मीन से आपने शुरुआत की थी। ये तो बड़ा, हम 7वीं जमात तक पढ़े नहीं हैं। 7वीं जमात तक पढ़े, फेल हो गए। फेल हो के फिर हम नर्सरी में चले गए। हमारी बड़ी अजीब व गरीब कहानी है। शायद दुनिया में दूसरा आदमी ऐसा नहीं होगा जिस रंग की कहानी है। 7-9 साल हम सड़क पे पड़े रहे, पैसे भी नहीं थे, न पानी का इंतज़ाम था। ऊसर ज़मीन पर काम शुरू किया था तो न पानी था। बस कैसे क्या क्या किया है हमने। आम का झुआ सर पे रखा है, बेड़ी हमने चलाई है। बेड़ी समझते, 2 डलिया बांध के नीचे ज़मीन से पानी को ऊपर उछाला जाता है। और ट्रक में, काकोरी का नाम तो सुना होगा, वहाँ कठिंगरा गांव है, वहाँ आम हमने काम किया था। आम की छल्ली भी हमने ट्रक में लगा। इतनी हमने मेहनत की है। और 2 मुल्कों ने हमें बुलाया, हम गए। हमको 10 तोले का बिस्कुट भी दिया दुबई वालों ने। हम कर्जदार थे उस वक्त, सन 2000 की बात है ये। तो हमने 47,000 कुछ का बेच के 20,000 अपने जो अजीज थे उनको दे दिए थे। बाद में जो हुआ, अब हमारी ज़िंदगी एक अजीब व गरीब किस्म की ज़िंदगी है। हम खुद सोचते हैं, हमने अपने से खुद सवाल किया कि ये सब क्या है, क्यों है, तो अंदर से जवाब आया कि कलीम तेरी ये नेकियों और सीधाई का है कि जो आदमी अपना लिख के न पढ़ पाए, पूरी दुनिया में उसको पहचाना जाए। सबसे ज़्यादा आने वालों में यहाँ अमेरिका के लोग, जापान, जर्मन, रशिया, फ्रांस, इंग्लैंड से डॉक्टर PGI में थी कोई मीटिंग तो हमसे मिलने आए। हाई कोर्ट के जज, सुप्रीम कोर्ट के जज यहाँ आए हैं। अभी उनके छोटे भाई कमिश्नर दिल्ली में हैं, उन्हीं ने बताया कि हमारे भाई सुप्रीम कोर्ट के जज यहाँ आ चुके हैं पेड़ आपसे मिलने देखने। तो हम मुँह देख रहे थे, हमें मुलाकात नहीं हो पाई, हम नहीं थे। और उसी के साथ साथ अब जब हमें इतना अपने मुल्क से और इंसान से प्यार है, अभी हमसे यहाँ में एक मीटिंग थी उसकी, आपकी आर्या बैंक के, तो उसमें चेयरमैन भी आए थे। उसी पर हमने उन्हें थोड़ा बहुत बताया था। तो इतने खुश हुए, कहने लगे आप आइएगा, हम आपको बुलाएंगे, हम कुछ देंगे। तो हमने कहा हम आप
کیونکہ جو کچھ ہم یہ کر رہے ہیں اپنے پریوار کے لیے کر رہے ہیں. یہ جب دنیا کچھ سوچتی ہو ہم سب ایک ہیں. دنیا میں آنے کا اتنی بڑی آبادی میں دنیا میں آنے کا ایک سا راستہ ہمارا آپ کا سب کا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو پہلی آواز بچے کی پیدا ہوگی جب دنیا میں آئے گا، پوری دنیا میں جتنے ہی بچے پیدا ہوئے ہیں اور ہوں گے، ٹیپ رکھ لیا جائے، سب کی ایک آواز ہوگی. کیونکہ ہم سب انسان ہیں اور سب ایک ہیں. تو یہ ہماری سوچ ہے. ہم نے ان سے یہی کہا کہ ہم پیسے نہیں لیں گے، کیونکہ ہم اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہیں، اپنے پریوار کے لیے کر رہے ہیں، تو اس کی ہم قیمت نہیں لیں گے. ہم تو اس لیے کر رہے ہیں کہ اس سے جو کچھ ہماری محنت مشقت ہے، اس سے ملک کو، انسانیت کو فائدہ ہو. کیونکہ ایک ایسی ہیجانی کیفیت اس وقت زمین کی ہے، جو ہم زمین سے جڑے ہیں. جہاں آپ بیٹھے ہیں یہیں پر ایک 10 فٹ کا گولا بیٹھا زمین میں، اور اسی میں کنواں ہے جو موجود ہے. کنواں بیچ سے پھٹ کے تھوڑا بیٹھ گیا تو ہم بہت پریشان، کیونکہ یہاں پر 26-27 فٹ پر پانی تھا، 75 فٹ پہ پانی ہے. تو زمین میں برابر پانی روزانہ شام کو کم ہو رہا ہے. روزانہ پانی کا خرچ روز صبح بڑھ جاتا ہے. کم سے کم 1 لاکھ بچے ہمارے ملک میں، ہندوستان میں پیدا ہوتے ہوں گے، تو 1 لاکھ بچے نہلائے جاتے ہیں. 1 لاکھ بچے جو نہلاتے ہیں وہ لوگ نہاتے ہیں. تو یہ پانی اتنا کم ہو رہا ہے، تو پانی کے لیے ہم بے چین ہیں. آسانی کے ساتھ میں پانی کو بڑھایا جا سکتا ہے، کیونکہ قدرت جو پانی برساتی ہے وہ سمندر کے لیے نہیں برسا رہی، وہ ہمارے آپ کے لیے، جانوروں کے لیے، پھول پھل گھاس، اس کے لیے مالک پانی برساتا ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ ماحول اس وقت جتنے تالاب ہیں دھیرے دھیرے بند ہو گئے، کم ہو گئے. لوگوں نے مکانات بنا لیے. جو تالاب ہیں ان میں کوڑا کرکٹ بھر کے، جو ہے بھی تھوڑا بہت تو پانی کم ہوتا ہے، اور اتنا کم ہو گیا ہے کہ سب بہہ کے نکل جاتا ہے. اور افسوس یہ ہے کہ ہم نے نہ جانے کتنے لوگوں سے خوشامد کی. ارے ہم نے یہ تک کہا کہ آپ مودی صاحب کے نام پر اکاؤنٹ میں پیسے جمع کر دیجئے، اور یہ کم سے کم 500 تالاب اتر پردیش میں کھود دیے جائیں. 500 تالاب کا مطلب یہ ہے کہ کروڑوں روپے کی اس میں مچھلی ہوگی. ہر چیز، مچھلی کی قیمت آدھی ہو جائے گی. اور مچھلی ایک ایسی ہے، اس کو 90% لوگ کھاتے ہوں گے میں سمجھتا ہوں، کیونکہ اس کو سبھی لوگ زیادہ حصہ کھاتے ہیں، اور بہت ہی طاقتور، بڑے فائدے کی چیز ہے. یہ جو 100 روپے کلو بک رہی ہے، 50 روپے کلو آ جائے گی. جب 50 روپے کلو مچھلی ہو جائے گی تو ہر چیز سستی ہو جائے گی. کیونکہ آدمی سوچے گا بھائی ہم 100 روپے کلو دال نہیں لیں گے، 50 روپے کلو مچھلی لے لیں گے، تو ہمارے آمدنی کم ہے، مہنگائی ہے، اس کی وجہ سے آسانی ہو جائے گی. لیکن افسوس یہ کہ کوئی سن بھی نہیں رہا، کوئی سن نہیں رہا. تو ہم نے یہی بہت کہا کہ جب یہ زمین میں پانی اتنا کم ہو گیا ہے تو تالاب بن رہا ہے، نیچے زمین ڈھیلی ہو رہی. دلی میں اتنی جلدی زلزلے دنیا میں کہیں نہیں آئے ہوں گے جتنے دلی میں آئے اب سے سال پہلے. بلکہ اسی دن یہاں ایس پی صاحب آئے تھے. ایس پی صاحب سے یہی بات ہم نے کہی اسی سلسلے میں کہ پانی کے سلسلے میں 500 تالاب کھود دیے جائیں. تو اسٹیٹا اتر پردیش میں نہیں، کیونکہ زمین پوری دنیا میں جڑی ہوئی ایک دوسرے سے ہے. جب یہ پانی یہاں بڑھے گا تو دنیا کے والے سب جاگ جائیں گے. سب یہ سوچیں گے کہ جو پانی بارش ہو رہی ہے ہم اس کو اپنے وہاں ایسے گڈھے تالاب کھود لیں کہ یہ پانی بہہ کر سمندر میں نہ جائے. کیونکہ پانی جو برس رہا ہے یہ سمندر کے لیے نہیں، سمندر کے پاس پانی خود بہت ہے، لیکن جتنا بھی برستا ہے بڑی تعداد میں سمندر میں چلا جاتا ہے. تو اگر یہی سلسلہ رہا تو کیا اسی دن جس دن ہم گئے ہیں، لکھا پڑھی میں ہوگا، دلی میں شام کو زلزلہ آ گیا تھا. یہ ایس پی صاحب آئے تھے، جو ایس پی صاحب یہی ہمارے ملیح آباد میں انہیں وہ ہیں اس میں ہی. اب اسی کے ساتھ ساتھ یہ جو پیڑ ہے آم کا، یہ ایک پیڑ بھی ہے، ایک باغ ہے دنیا کا آموں کا کالج. آپ دور سے اس کو دیکھیں تو یہ ایک پیڑ دکھائی دیتا ہے. آموں کے وقت میں اگر آپ اس کو دیکھیں گے آ کر تو آپ سوچیں گے چکر لگا کہ یہ کیا ماجرا ہے کہ اس پیڑ میں الگ الگ قسم کے آم لگے ہیں. تو یہ ایک باغ بن گیا. اور اگر آپ دماغ کی آنکھوں سے سوچیں گے تو آپ یہ سوچیں گے یہ پیڑ بھی ہے، باغ بھی ہے، اور دنیا کا آموں کا کالج ہے. کیونکہ آم ایک ایسا دنیا میں پھل ہے جو 100% انسانوں کی صفت رکھتا ہے. 100% انسانوں کی صفت آم میں ہے، 100%، 99 نہیں. اور آموں میں ہم نے ایک کالج سے، ہم سے دوسرے صوبے میں ہم سے اوپننگ کرائے گئے. ہم پڑھے لکھے ہیں نہیں، ہم سے فون کیا لڑکی نے،
थोड़ी बहुत उर्दू बोल लेती तो हमने बिटिया हम तो कुछ मालूम भी नहीं, हम पढ़े तो हैं नहीं, हम तुम्हें क्या बताएं। कहले नहीं आप जो कुछ भी है उसके सिलसिले में बताइएगा। तो हमने आमों के सिलसिले में ही हमने बताया, हमें वही मालूम, पढ़े नहीं। तो मेरे दिमाग से एक बात निकली, क्योंकि ये तमाम दुनिया में जो कुछ ईजादात हैं ये कहीं से आए अलग नहीं है, ये सब हमारे आपके दिमाग में मौजूद है। ये जो हवाई जहाज़ बना ये दिमाग में है, पनडुब्बी जो बनी दिमाग में है, बम एटम बम जो बने ये सब हर चीज़ दिमाग में मौजूद है पूरी। हम तो एक जाहिल आदमी हैं, लेकिन हमें जो दिख रहा है वो ये दिख रहा है कि पूरी दुनिया आप जैसे पढ़े लिखों के दिमाग में है, लेकिन उसका इस्तेमाल वक्तन फ़वक्तन जो कर रहा है उसमें नई चीज़ें निकल रही। तो जब हम उसको अपने दिमाग को इस्तेमाल करेंगे अच्छाई और सच्चाई के लिए, ये सोच के कि मुल्क और इंसानियत के काम आए, तो आपके दिमाग में अच्छी बातें आएंगी। मेरे दिमाग में उसी स्कूल के सिलसिले में तो मेरे दिल से एक दुआ निकली उसी स्कूल के लिए कि मालिक एक कोई ऐसा बच्चा इसमें पैदा कर देना कि जो ये बम और एटम बम स्टार्ट हो और ये ऑटोमेटिक वो गैस वहाँ पहुँच जाए, उसको स्टार्ट न होने देना हो। वो अब आप देखिए भोपाल में गैस निकली, ज़रा सी गैस निकली है, 15,000 टीवी पे था, मरे तो और न जाने कितने हैं। हिरोशिमा और नागासाकी जापान के लोग आए, वहाँ तो लाखों आदमी मरा था बम से। तो मेरे दिल से ये मेरे दिमाग से ही निकली बात, और ये मालिक करेगा कि ऐसा कोई बच्चा होगा ईजाद, क्योंकि दिमाग में है। जब ये मेरे दिमाग से निकली है बात तो ये हर इंसान के दिमाग में है। अब किससे निकलती है ये तो हम नहीं कह सकते हैं किससे निकलेगी, लेकिन ये चीज़ निकलेगी। और ये जो बम एटम बम है ये ख़त्म हो जाए। जापान के लोग आए, उनसे हिरोशिमा और नागासाकी का 3 लोग थे, उनसे जिक्र किया तो उनका चेहरा दर्द हो गया, आप समझे हार्ट फेल ना हो जाएगा, चेहरा पीला हो गया। तो मैंने उन लड़के को डांटा ज़ोर से, मैंने गुस्सा किया। तो उन्हें सोचा वो समझे तो नहीं हमारी बात को, क्योंकि इंग्लिश जानते थे और जापानी जानते थे। आप भी इतनी बताएं, हमने एक आम का पेड़ एक पानी से खोदा, हम बड़े परेशान रहे। सन 2000 में हमने एक पेड़ 54 वैरायटी का पेड़ मुगल गार्डन में दिल्ली में भेजा। तो हम बहुत परेशान थे, क्योंकि इसके बारे में बहल बहुत थोड़ा बहुत हम जानते हैं। हम नहीं कह सकते हैं कि दुनिया बहुत बड़ी है, लेकिन हम बहुत परेशान थे और हम सोच रहे थे अल्लाह इसे कैसे खोदेंगे। 6 साल का पेड़ है, 54 वैरायटी है, दुनिया का पहला पेड़ है जो पानी से खोदा गया हो। उसका फ़ोटो भी आपको देखने को मिल जाएगा, वो भी देख लीजिए। तो हम परेशान रहते थे। दिल्ली से एक पार्टी आई गवर्नमेंट की तरफ से, उनका इंतकाल हो गया, हम उन्हें जानते थे, वो हमें भी। तो जब उन्होंने ये कहा कि हम ये इसलिए आए हैं तो हम चुप, हमने अच्छा लगा हमें, क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत थी। तो जब वो उन्होंने बताया कि हम कैसे, हमने सवाल किया कैसे करें, खोदेंगे, क्या करेंगे, तो उन्होंने बताया ये हम सन 2000 की बात बता रहे हैं। उन्होंने वो बात बताई जो हमने नाबालिग उम्र में 17-18 साल की उम्र में किया था, वो उन्होंने बताया कि हम ऐसे। अरे हमने कहा ये तो अब सन 2000 है, हम नाबालिग थे जो आप बता रहे हैं, 17-18 साल के थे। उस वक्त में 22 साल में बालिग माना जाता था, वोटर 22 साल में होता था। तो हमने कहा अब ये जो बता रहे हैं हम, अब देखिए कुदरत की तरफ से ये एक इंतज़ाम हुआ। हमें जब उन्होंने ये आया तो हमने उनसे कहा कि ये पेड़ तो हम ऐसे हम इस पेड़ को ऐसे निकालना चाहते हैं, इस ज़मीन को, धरती माँ को ये ख़बर ना होने पाए कि पेड़ हमारा निकल गया, पेड़ खुद गया और वो पेड़ निकल। जैसे कि माँ बच्चे को दूध पिला रही है और दूध निकाल लेती है, बच्चे को ख़बर नहीं होती है, हम ये चाहते हैं ज़मीन से निकले। भाई ये कहना था कि एक ज़मीन में हमको नक्शा दिखा ज़मीन में। क्यों? इसीलिए हम ये कहते हैं कि इंसान के दिमाग में आँखें हैं। तो हमने जब ये नक्शा देखा तो हमारी खुशी से खिल उठे। तो हमने जिसमें देखा कि 2 गड्ढे 5-5 फीट के खुदवाओ, हमने 2 गड्ढे खोदे और पानी की धार से हमने मट्टी को हम काटने लगे। मट्टी कटने लगी, जड़ें हमारी सब साफ आ गई पेड़ में, जड़ें सब बाहर लपेट दिया, बांध दिया। और उसको हमने क्रेन से 5 क्विंटल से ज़्यादा मट्टी निकाल क्रेन से उठाकर और ट्रक पर रखवा के दिल्ली पहुंचा के हम लगवाई। यार सूख भी गया वहाँ, वो कैसे। तो इसलिए अगर हम अपनी नीयत को पाक और साफ़ रखेंगे तो हम हर मतलब यूँ समझिए हर कीमत पर हमको तरक्की करना है, तरक्की होगी। और जो इस वक्त हमारी सोच ये है, हम नहीं किसी के लिए कहते हैं कि ये बीमारियां जो कोरोना बढ़ा हुआ है
پوری دنیا پر عذاب ہے، اس کے پیچھے کیا راز ہے، کیوں ہے؟ کیوں؟ اس لیے یہ ہے کہ ہم غلط ہیں، ہم غلط راستوں پر چل رہے ہیں، ہم برائیاں پکڑ رہے ہیں، اچھائیوں سے دور ہیں، چوری، چنڈالی، جھوٹ، بےایمانی، جوا، شراب، عیاشی، بدکاری، اس راستوں میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں۔ ہم نہیں کہہ سکتے ہم اپنے وہاں تو یہ دیکھ رہے ہیں، ہم اپنے کہیں نہ دیکھیں، اپنے بھائیوں میں دیکھیں، اپنے پڑوس کو دیکھیں، تو ہمیں راستوں میں فرق ملتا ہے۔ فرق کا مطلب یہ ہے کہ ان کا راستہ جو ہے، بنانے والے نے جو راستہ بتایا ہے، وہ راستہ اس راستے پر ہم کو نہیں دکھ رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ پوری دنیا میں ایک وقت میں عذاب ہے۔ اور یہ ہمیں ڈر یہ ہے کہ یہ عذاب ابھی تو چھوٹا ہے، کیونکہ نوح علیہ السلام کے وقت میں پوری دنیا پانی کا عذاب آیا تھا تو پوری دنیا مر گئی تھی، تھوڑے لوگ بچے تھے۔ آج یہ جو دنیا ہے وہ اس کی شکل جو بم اور ایٹم بم بنے ہوئے ہیں، یہ خود کوئی نہیں چلائے گا۔ بھوپال میں جو گیس نکلی وہ کسی نے چلائی نہیں، قدرت کی طرف سے، کیونکہ وہاں اصلاح کے لیے کہ دیکھو جاگو، ہم یہ ہیں، تم نہیں چلا رہے ہو، ہم نکال رہے ہیں۔ یعنی اس دنیا کا بنانے والے نے گیس کو نکال دیا۔ 15,000 تو ٹی وی پہ تھا، اور ہیروشیما اور ناگاساکی میں لاکھوں مرے، اور اب بم اور ایٹم بم کی طاقت کی تو کیا معلوم کتنی ہوگی، کیا ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ چند گھنٹوں میں پوری دنیا مر جائے گی، پوری دنیا ختم ہو جاندار چیز، یہ پیڑ اور پودے بھی اب شاید ان کی طاقت سے جل جائیں گے، اس رنگ کے طاقتور بن گئے۔ تو اس لیے ہم اپنے بچوں سے، اپنے ملک سے، انسانیت سے سب سے یہ کہہ رہے ہیں، اور یہ بات ہماری سنیں اور بڑی احتیاط کے ساتھ میں اس کو پکڑیں۔ سچائی پکڑیں، اچھائی ملے گی، اور برائی پکڑیں گے، یاد رکھنا برائی پکڑو گے تو بری طرح سے برائی زمین پر آ گئی، اور زمین پر ہے پانی، زمین میں اندر ایک حیجانی کیفیت ہے زمین کے اندر، جو آپ لوگ نہیں دیکھ رہے ہو، ہم دیکھ رہے ہیں، ہماری دماغ کی آنکھیں دیکھ رہی ہیں۔ آپ یہ بتا دیجئے، جب یہ پانی اتنا کم ہو جائے گا، گڈھے ہو جائیں گے، زمین ڈھیلی ہو جائے گی، تو کہا نہیں جا سکتا ہے کون پورا شہر بیٹھ جائے، کیونکہ سب سے زیادہ خطرے میں دلی میں اتنے جو زلزلے آئے، کیا وجہ ہے، کیوں آئے؟ زمین میں پانی کم ہوا ہے، زمین میں پانی کم ہوا، اور زمین کے اوپر جو ہے وہ ہم لوگ، ہمیں کرنا کیا چاہیے، ہم کر کیا رہے ہیں، جس کی بھی ایک زبردست قسم کی مار ہے۔ اگر اس پر بھی ہم اپنی اصلاح نہیں کریں گے تو کیا حشر ہوگا۔ یہ دنیا جو ہے بہت حسین ہے، دنیا اتنی حسین ہے کہ کوئی انتہا نہیں ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ اس کے حسن کو ہم بگاڑے دے رہے ہیں، بری طرح سے بگاڑے دے رہے ہیں۔ اور بگڑ رہی ہے کہاں سے؟ جو ہم اندر بگڑ رہی ہے، جس کو ہم آنکھ سے دیکھ نہیں رہے ہیں، لیکن یہ جو آپ کا چینل ہے، یہ پوری دنیا کو یہ باتیں ہماری بتا دے گا، پہنچا دے گا، تو ہمیں امید یہ ہے کہ سب دیکھنے لگیں گے، اور بہت جلد، خاص کر کے پانی کے لیے اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ اگر ہم اتر پردیش میں لاکھوں ہیکٹر اوسر زمین ہے، آپ لوگ سب کہاں کے ہیں؟ سب میں تو خیر بہار سے ہوں۔ اچھا، بہار میں بھی پانی کی کمی تو بہت، لیکن ہمارے اتر پردیش میں لاکھوں ہیکٹر زمین ہے، جس پر آسانی کے ساتھ میں 500 تالاب کھودے جا سکتے ہیں، اور 500 تالاب میں ایک بوند پانی سمندر میں نہیں جائے گا، وہ پانی بڑھے گا۔ جب یہ پانی یہاں بڑھے گا تو پوری دنیا کی سوچ بڑھ جائے گی، اور وہ اپنے وہاں جہاں پانی سمندر میں جا رہا ہے اس کو روک لیں گے، کیونکہ زمین بہت ہے، پانی کی کمی ہے، پانی سے وقت بڑھتا، زمین تو ہے، اور زمین بھی روز کم ہو رہی ہے، پانی کا خرچ روز بڑھ رہا ہے۔ تو یہ ہم اپنے تمام انسانوں سے، انسانی بھائیوں سے، چھوٹوں سے بڑوں سے یہ ہماری درخواست ہے کہ وہ اچھائی و سچائی کے ساتھ میں کام کریں، اور اس مسئلے کو جتنی جلدی ہو سکے پانی کو والا مسئلہ طے کر لیں۔ اور پردھان منتری کے نام یہ ضرورت نہیں ہے، یاد رکھیے گا، اے بھارت، اے تمام دنیا کے انسانوں، ہر کام گورنمنٹ کی ذمہ داری نہیں، گورنمنٹ میں 5 اور ہم 5,000 ہیں، تو 5,000 کی ذمہ داری ہے، گورنمنٹ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ آپ کو خود چاہیے، اربوں خربوں روپیہ لوگوں کے پاس ہے، ابھی کانپور میں چھاپا پڑا، کروڑوں روپیہ سونا چاندی سب نکلا، تو وہ روپیہ ہی اتنا خالی اگر دے دیا جائے تو اتر پردیش میں 500 سے زیادہ تالاب کھد جائیں گے، اور یہ پانی کا اسٹیٹا بڑھ جائے گا۔ لیکن یہ بڑھے گا اسی وقت جب ہم سچائی پر آئیں گے، جب ہم جاگیں گے، ورنہ یاد رکھیے گا ہم جاگ نہیں سکتے، ہم سو رہے ہیں۔
आईपा जो हमारा एक अभियान चला रहा है, ये हमारा चैनल गांव में जा रहा है, मुद्दों को उठा रहा है, आप जैसे बुद्धिजीवियों से बात कर रहा है, आप हमारे चैनल के बारे में क्या कहना चाहेंगे? कैसी इनिशिएटिव? हम तो बड़े खुश हो रहे हैं क्योंकि आप ख़ास करके ये चैनल आप जो किसानों के लिए और युवाओं के लिए जब पर आपकी सोच है और आप उसी लाइन पर काम कर रहे हैं, ये आपका चैनल बहुत कामयाब होगा और ये मुल्क ये दुनिया को फ़ायदा पहुंचाने वाला चैनल है। क्योंकि ये युवा जो हैं ये पूरी दुनिया में हैं, ये इनकी ज़रूरत है कि वो अच्छे रास्ते उनको दिखाए जाएं और वो चलने लगें। क्योंकि ये चैनल जो आपका हम देख रहे हैं, हमारे पास कोई गिनती नहीं कितने चैनल यहाँ आए हैं, बहुत चैनल यहाँ आए हैं भाई, ये समझ लिए फ्रांस तक से आए हैं और क्या इससे ज़्यादा हो सकता है। तो ये आपका चैनल जो है ख़ास करके किसानों के लिए, युवाओं के लिए है, तो ये बहुत कामयाब होगा और इससे मुल्क को ही नहीं बल्कि एक हमारी चाह है और हम बड़े बेचैन हैं। हमारी सोच ये है कि हसीन भारी भारत के सर पर ताज हो, यानी हमारे भारत के सर पर ताज हो, रोशनी पूरी दुनिया में जाए। और हमें उम्मीद ये है कि ये हमारी जो चाह है ये भी पूरी होने हमें आपके चैनल से पूरी हमें दिखती है कि पूरी होगी। क्योंकि ये ताज जो है वो हमारे भारत के ही सर पर हो और फ़ायदा पूरी दुनिया को पहुँचे। और ये हमें उम्मीद ये है कि ये आपका चैनल जो है ये युवाओं को जगाएगा और उनको जगाकर उनसे काम बताएगा, काम कराएगा और वो करेंगे और तरक्की होगी। यही मकसद है आईपा का, मुद्दों पर पहुँचे, लोगों से बात करें, ऐसे बुद्धिजीवियों से बात करें। भारत सोने की चिड़िया है और सोने की चिड़िया ऐसे ही लोग बनाते हैं। आप आईपा देख रहे थे, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में बताइए प्रकृति के लिए आप क्या कर रहे हैं, क्या करना चाहते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए ताकि लोगों तक ये पहुँचे, इनके जो भी संदेश हैं, ये जो भी कहना चाहते हैं, युवा तमाम जितने लोग हैं सब तक यह वीडियो पहुँचे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि हम ऐसे ही कंटेंट आप तक पहुँचाते रहते हैं। धन्यवाद।